हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी शख्स ने पूछा, क्या मालिकुल मौत तन्हा रूह कब्ज़ कर लेता है या उसके साथ और फरिश्ते भी होते हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि मालिकुल मौत के बहुत से फरिश्ते मुआविन और मददगार होते हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मुकर्रर कर रखा है, और वही इस काम को अंजाम देते हैं। और मालिकुल मौत इन सब फरिश्तों के सरदार हैं, जिनकी तेज़ रफ्तारी का ये आलम होता है कि उनका एक कदम मशरक़ में पड़ता है और दूसरा कदम मगरब में। मालिकुल मौत के साथ रहमत और अजाब दोनों के फरिश्ते रहते हैं। नेकोकारों की रूह कब्ज़ करके रहमत के फरिश्तों के हवाले कर दी जाती हैं, और गुनहगार लोगों की रूह अजाब के फरिश्तों के हवाले कर दी जाती है। हज़रत अनस से रिवायत है कि सरवर कायनात हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत के वक्त मैयत को चारों तरफ से फरिश्ते घेरे और जकड़े रहते हैं। अगर वो ऐसा ना करते तो मरने वाले मौत की सख्ती और शिद्दत तकलीफ से जंगलों में भागे भागे फिरते, और नेक बंदे की मैयत पर फरिश्ते दुआ और इस्तग़फ़ार उस वक्त तक करते रहते हैं जब तक उसके मुतालिकीन तकफीन और तदफीन से फारिग नहीं हो जाते। इस तरह मालिकुल मौत के साथ बहुत से फरिश्ते रहते हैं। हज़रत सुलेमान ने मालिकुल मौत से पूछा कि तुम लोगों के साथ इंसाफ क्यों नहीं करते? किसी की रूह तो फौरी तौर पर कब्ज़ कर लेते हो और उसे जल्द से जल्द तर इस दुनिया से मुंतकिल कर देते हो, और किसी को तकलीफ़ों और अज़ीतों में इस तरह उलझाते हो कि वह लाचार और मजबूर पड़ा तड़पता रहता है। मालिकुल मौत ने कहा कि यह बात मेरे कब्ज़े और अख्तियार में नहीं है। हर एक के नाम का एक साइफ़ा मुझे मिलता है, जैसा हुक्म होता है बजा लाता हूँ। रिवायात में आता है कि शबान के महीने में मालिकुल मौत को एक कागज़ दिया जाता है, उसमें इन तमाम लोगों के नाम लिखे होते हैं जिनकी रूह कब्ज़ करना उस साल उनके ज़िम्मे होता है, मगर दुनिया के लोग अपनी आराइश और आसाइश के काम में मसरूफ़ रहते हैं। दौलत की फराहमी, मकान की तामीर, खेती बाड़ी, शादी ब्याह, गर्जे के तरह तरह की तैयारियाँ करते हैं, और वह बिल्कुल नहीं जानते कि इस साल उनसे दुनिया छूट जाएगी, हालांकि उनका नाम मालिकुल मौत के कागज़ में तहरीर होता है। और मालिकुल मौत रोज़ाना हर मकान में 3 मरतबा इसलिए जाते हैं कि जिस शख्स की मुद्दत पूरी हो चुकी है उसकी रूह कब्ज़ कर ली जाए। बस जब ये किसी की जान लेते हैं तो मरने वाले के मुतालिकीन रोना चिल्लाना शुरू कर देते हैं। उस वक्त मालिकुल मौत दरवाजे का बाजू पकड़ कर कहते हैं कि बाखुदा मैंने कोई ज्यादती नहीं की, ना मैंने उसकी रोज़ी छीनी है, और ना ही मैंने ना वक्त से पहले उसकी रूह कब्ज़ की है। उसका वक्त पूरा हो चुका है, मैंने अल्लाह के हुक्म की तामील की और अपना फ़र्ज़ अदा किया। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आपको इल्म होगा कि मौत का एक दिन मुतय्यन है। जी हाँ, इंसान कहीं भी हो, किसी भी हालत में हो, मुकर्ररा वक्त पर मौत आकर ही रहेगी। किसी सूरत में मौत से फरार नहीं, और ना ही कोई तदबीर कारगर होगी, ना कोई ताकत रोक सकेगी, और ना एक मिनट कम व बेश हो सकेगा। हर नफ्स को मौत का ज़ायका चखना है। एक बादशाह निहायत फ़ख्र के साथ और कीमती मलबूस में एक उम्दा और आलिशान घोड़े पर सवार होकर एक लश्कर अजीम के साथ बड़े गरूर से निकला। गरूर और तकब्बुर का ये आलम था कि किसी तरफ देखता भी ना था। मालिकुल मौत एक फ़कीर की सूरत में फटे पुराने कपड़े पहने हुए नमूदार हुए और आकर सलाम किया। उस मगरूर बादशाह ने जवाब भी ना दिया। मालिकुल मौत ने उसके घोड़े की लगाम पकड़ ली। बादशाह ने कहा, हट जाओ मेरे रास्ते से, मेरी राह में रुकावट ना बनो। मालिकुल मौत ने कहा, ऐ बादशाह, मुझे तुझसे ज़रूरी बात कहनी है। उसने कहा, ठहर जा, मुझे घोड़े से उतरने दे, फिर जो बात करनी है कर लेना। मगर मालिकुल मौत ने कहा, नहीं, मैं तो अभी कहूँगा। बादशाह ने सर झुकाकर कहा, अच्छा कहो, क्या बात है? फ़कीर ने चुपके से उसके कान में कह दिया कि मैं मालिकुल मौत हूँ, इसलिए आया हूँ कि इसी वक्त तेरी रूह कब्ज़ करूँ। यह सुनकर बादशाह का रंग मुतगय्यर हो गया और ज़ुबान लड़खड़ा गई। मुश्किल से बोला कि मुझे इतनी मोहलत दे दो कि घर जाकर अपने फर्जंद से मिल लूँ, कुछ ज़रूरी हिदायत दे दूँ। कहा, हरगिज़ नहीं। उसी वक्त उसकी रूह निकाली और वो घोड़े से गिर गया। दोस्तों, जहाँ की खाक होती है वहाँ मदफन भी होता है। इसी सिलसिले में चंद रिवायात हैं कि एक रिवायत के मुताबिक हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मदीना मुनव्वरा में एक हबशी का इंतकाल हुआ तो सरवर कायनात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, ये हबशी मदीने की मिट्टी से पैदा हुआ था और मदीने में ही वफ़ात पाई। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि औरत के रहम पर एक फरिश्ता उस काम के लिए मुकर्रर होता है कि वह इंसानी नुत्फ़े के बारे में खुदा से पूछता है कि नुत्फ़ा तख्लीक के काबिल है या नहीं। अगर खुदा की तरफ से हुक्म मिलता है कि तख्लीक के काबिल है तो वो उसे पैदाइश के काबिल बनाता है। फिर वह फरिश्ता अल्लाह ताला से उसके रिज़्क़ और अमल की तफसील दरियाफ्त करता है। अरशाद बारी ताला होता है कि लूह महफूज में देखो। लूह महफूज में तमाम तफसीलात देखने के बाद वह फरिश्ता उस जगह की थोड़ी मट्टी जहाँ वो मरने के बाद दफन होगा उसके नुत्फ़े मिलाकर खमीर करता है।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی تجہیز میں جہاں کی خاک ہوتی ہے وہاں جانے کی قدرتی طور پر اس کو ضرورت پیش ہوتی ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ مالک الموت ایک روز حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس گئے۔ وہاں انہوں نے ان کے سامنے کھڑے ایک شخص کو تیز نظروں سے گھور کر دیکھا تو وہ گھبرا گیا اور اس نے حضرت سلیمان سے دریافت کیا کہ یہ شخص کون تھا جس نے مجھے اس طرح گھور کر دیکھا۔ انہوں نے فرمایا کہ وہ مالک الموت تھے۔ اس پر اس بندے نے کہا ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ میری ابھی روح قبض کر لیں گے۔ آپ ہوا کو حکم دیجئے کہ وہ مجھے سرزمین ہند میں پہنچا دے تاکہ مالک الموت یہاں آئے تو مجھے نہ دیکھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا اور اس شخص کو ہوا نے ہندوستان پہنچا دیا۔ پھر مالک الموت آئے تو آپ نے پوچھا کہ تم نے میرے بندے کو کیوں گھور کر دیکھا؟ مالک الموت نے کہا کہ حضرت مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا تھا کہ اس گھڑی ہندوستان میں اس شخص کی روح قبض کروں۔ وہ یہاں آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اسے دیکھ کر سوچا کہ یہ ہندوستان اتنی جلدی کیسے پہنچے گا، لیکن جب میں وہاں گیا تو اسے وہاں پایا اور میں نے اس کی روح قبض کر لی۔ ناظرین گرامی، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی وفات کہیں ہوتی ہے اور کسی دوسرے مقام پر دفن ہوتا ہے، مگر جہاں کی مٹی ہوگی وہیں دفن ہوگا۔ مثلا اس دور کا ایک مشہور واقعہ یہی سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ رئیس الاحرار حضرت مولانا محمد علی رحمۃ اللہ علیہ کی وفات لندن میں واقع ہوئی اور آپ بیت المقدس میں مدفون ہوئے۔ اسی طرح کی بہت سی مثالیں ملیں گی، اور جو لوگ دریا میں بہا دیے جاتے ہیں یا جلا دیے جاتے ہیں، پروردگار عالم ان کے مسخ اور بکھرے ہوئے ذرات کو جمع کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور ممکن ہے کہ وہ ذرات زمین کے سپرد کر دیے جاتے ہوں۔ پیارے دوستو، جان کنی کی تکلیف اور اذیت انسان اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ مرنے والا کتنی سختیوں میں مبتلا رہتا ہے، پھر بھی لوگ غفلت میں پڑے رہتے ہیں۔ اگر ذرا بھی سمجھ سے کام لیں تو یہی ان کی عبرت کے لیے کافی ہے۔ علماء کرام اس بات پر متفق ہیں کہ جان کنی سے زیادہ سنگین کوئی درد نہیں۔ اگر انسان کے جسم کے ٹکڑے کر دیے جائیں پھر بھی سکرات موت کی اذیت اور تکلیف کے سامنے ہیچ ہے۔ شداد ابن اوس سے روایت ہے کہ اگر کوئی شخص آرے سے چیرا جائے یا دیگ میں بند کر کے ابالا جائے، جان کنی میں اس سے بھی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ کسی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ سکرات موت کی تکلیف کیسی ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ آسان موت ایسی ہے جیسے خاردار جھاڑی پر ریشم کا کپڑا ڈال کر کھینچا جائے تو کھینچنے سے کانٹے کے ساتھ ریشم کے ٹکڑے لگے ہوتے ہیں۔ ترمذی شریف میں ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نزع یعنی روح کے نکلتے وقت اتنی سخت تکلیف گزری کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر رونے لگی۔ فرمایا حضور ایسی تکلیف آپ کو پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جان کنی کے وقت فرماتے تھے، آئے اللہ تو اپنے محمد پر سکرات یعنی موت کی تکلیف آسان فرما۔ حضور اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نزع کی تکلیف بندہ مومن کے لیے گناہگاروں کا کفارہ بن جاتی ہے، اور کافر کا موت کے وقت ہی اس کے نیک عمل کی جزا دے دی جاتی ہے۔ دوستو، ہم سب کی ایک ہی منزل ہے کہ یا اللہ تو راضی ہو جا، یا اللہ تو راضی ہو جا۔ تجھے مرنے سے پہلے حاصل کرنا ہے، ڈھونڈنا ہے، پا لینا ہے، راضی کر کے مرنا ہے۔ اللہ کو پاتے ہوئے جو سودا کرنا پڑے کر جاؤ۔ ایک دفعہ حضرت عبداللہ بن حذیفہ کو رومی نے پکڑ لیا۔ صحابی رسول ہیں، ان کو آگ میں ڈالنے لگے تو وہ رو پڑے۔ تو لوگوں نے رومی بادشاہ سے کہا کہ یہ رو پڑا ہے، ڈر گیا ہے۔ بادشاہ نے کہا اسے میرے پاس لے آؤ۔ ان کو واپس لایا گیا تو بادشاہ نے پوچھا کیوں روئے ہو؟ موت سے ڈر گئے ہو؟ کہنے لگے موت تو ہمارے لیے سب سے بڑا تحفہ ہوتا ہے، میں اپنی بے بسی پہ رویا ہوں۔ کہا کیا بے بسی ہے؟ کہا بے بسی یہ ہے کہ ایک جان ہے، آگ میں گرتے جل کے راکھ ہو جائے گی۔ کاش میرے جسم پر جتنے بال ہیں اتنی میرے پاس جانیں ہوتی اور میں ایک ایک جان کو اللہ کے نام پر قربان کرتا۔ آج مرنے کا مزہ نہیں آ رہا، اس پہ رویا ہوں۔ تو بادشاہ اتنا حیران ہوا، اس نے کہا تم میرا ماتھا چوم دے اور میں تمہیں آزاد کر دیتا ہوں۔ تو اس کا ماتھا چوما اور بادشاہ نے اسے آزاد کر دیا۔ دوستو، اس دنیا میں جو بھی آتا ہے اسے واپس ضرور جانا ہوتا ہے۔ اس دنیا میں آنے کی ترتیب تو ہے لیکن جانے کی کوئی ترتیب نہیں۔ موت کا ذائقہ ہر ایک نے چکھنا ہوتا ہے اور قبر کی اندھیری کوٹری میں ہر ایک نے جانا ہوتا ہے۔ امیر ہو یا غریب، بادشاہ ہو یا فقیر، اس نے موت کو گلے لگانا ہی ہوتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ ہے جب آدمی پر نزع کا عالم طاری ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف 5 فرشتے بھیجتا ہے۔ پہلا فرشتہ اس کے پاس اس وقت آتا ہے جب اس کی روح حلق تک پہنچتی ہے۔ وہ فرشتہ اسے پکار کر کہتا ہے اے ابن آدم، تیرا طاقتور بدن کہاں گیا؟ آج یہ کتنا کمزور، آج یہ کتنی خاموش ہے۔ تیرے گھر والے عزیز و اقارب کہاں گئے؟ تجھے کس نے تنہا کر دیا؟ پھر جب اس کی روح قبض کر لی جاتی ہے اور کفن پہنا دیا جاتا ہے تو دوسرا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے اے ابن آدم، تنگ دستی کے خوف سے جو مال و اسباب جمع کیا تھا
وہ کہاں گیا؟ तूने तबाही से बचने के लिए घर बनाए, वो कहाँ गए? तुमने तन्हाई से बचने के लिए जो उसे तैयार किया, वो कहाँ गया? फिर जब उसका जनाजा उठा दिया जाता है तो तीसरा फरिश्ता उसके पास आता है, उसे पुकार कर कहता है, आज तो ऐसे ऐसे लंबे सफर की तरफ रवा दवा है जैसे लंबा सफर तूने आज से पहले कभी नहीं तय किया। आज तू ऐसे कौम से मिलेगा कि आज से पहले कभी उसे नहीं मिला। आज तुझे ऐसे तंग मकान में दाखिल किया जाएगा कि आज से पहले कभी ऐसा तंग जगह में दाखिल नहीं हुआ। अगर तू अल्लाह की रज़ा पाने में कामयाब हो गया फिर ये खुशबख्ती है, और अगर अल्लाह तुझसे नाराज़ हुआ तो ये तेरी बदबख्ती है। इसे लाद में उतार दिया जाता है तो चौथा फरिश्ता उसके पास आता है और उसे पुकार कर कहता है, ए इब्ने आदम, कल तक तू ज़मीन की पीठ पर चलता था और आज तू इसके अंदर लेटा हुआ है। कल तक तू इसके पीठ पर हंसता था और आज तू इसके अंदर रो रहा है। कल तक तू इसकी पीठ के अंदर गुनाह करता था और आज तू इसके अंदर नादिम और शर्मिंदा है। फिर जब उसकी कब्र पर मट्टी डाल दी जाती है और उसके अहल औयाद, दोस्त, अजीज़ व अकारब उसे छोड़कर चले जाते हैं तो पांचवा फरिश्ता उसके पास आकर कहता है, ए इब्ने आदम, वो लोग तुझे दफन करके चले गए। अगर वो तेरे पास भी होते तो तुझे कोई फ़ायदा ना पहुंचाते। तूने माल जमा किया और उसे गैरों के लिए छोड़ दिया। आज तू यहाँ या तो जन्नत की आला बगात की तरफ भेजा जाएगा या भड़कती हुई आग में दाखिल कर दिया जाएगा। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम यानी मौत का फरिश्ता दिन में 366 मरतबा हमारी तरफ देखता है, और जब आखिरी मरतबा देखेगा तो वह हमारे सामने कैसे ज़ाहिर होगा, और तमाम जिन उसकी जान लेने के बाद हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम खुद कैसे अपनी जान लेंगे। इस वीडियो में हम आपको सबसे रौबदार फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ मालूमात देने जा रहे हैं, जिन्हें सुनकर यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप भी ये बात जान जाएंगे कि हर पैगंबर के पास जब हज़रत इज़राइल जाते हैं तो उनकी कैफियत क्या होती है। तमाम फरिश्तों में हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम वो फरिश्ते हैं जिनकी हर इंसान से मुलाकात दिन में 366 मरतबा होती है, लेकिन हमें इस चीज़ का एहसास नहीं होता और हम ज़िंदगी की रंगीनी में मसरूफ़ होकर इस बात से बेखबर रहते हैं। लेकिन एक दिन आएगा जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हमारी आंखों के सामने ज़ाहिर होंगे, तब वो हमारी रूह हमारे जिस्म से अलहदा कर लेंगे। जब अल्लाह ताला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को तमाम जानदारों की रूह निकालने की ड्यूटी दी तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम परेशान हो गए और कहने लगे कि जब वह इंसानों की जान लेंगे तो इंसान उनको बुरा भला कहेंगे और उनसे नफरत करने लगेंगे। तब अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मैं अपने बंदों और तुम्हारे दरमियान मुख्तलिफ हादसात, बीमारियों, वबाओं और तबाहकारियों को लाकर खड़ा कर दूंगा। जब तक किसी की रूह कब्ज़ करोगे तो वो तुमसे शिकवा नहीं करेंगे। मेराज की रात जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मौत के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के पास ले गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि यह मौत का फरिश्ता हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम है जिसके चेहरे पर आज तक मुस्कुराहट नहीं आई। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को सलाम पेश किया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि क्या आप हमेशा से यहीं मौजूद हैं? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि हाँ, जब से अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे ये ड्यूटी सौंपी है तब से मैं यहीं मौजूद हूँ और क़यामत तक यहीं पर खड़ा रहूँगा। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि यहीं खड़े होकर आप जानदारों की रूह कैसे कब्ज़ करते हैं? इस पर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे यहाँ खड़ा रहने का हुक्म दिया है, लेकिन मेरे मातहत 5000 मलाइका को रखा है, और जब किसी इंसान के मौत का वक्त करीब हो जाता है तो वह उनमें से 40 फरिश्तों को उस शख्स के पास भेज देता है। फरिश्ते सबसे पहले उस शख्स के इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं, फिर वह उसके जिस्म के कई हिस्सों में से उसकी रगों के ज़रिए दाखिल हो जाते हैं और उसके बाद उस इंसान की रूह को पैरों के अंगूठे से खींचना शुरू कर देते हैं, जिससे उस शख्स की मौत वाक़ हो जाती है। फिर वह फरिश्ता उस शख्स के जिस्म को 1 घंटे के लिए छोड़ देते हैं और 1 घंटे के बाद उसकी रूह को उसके गले से निकाल कर उसके जिस्म से मुकम्मल तौर पर अलहदा कर लेते हैं। जो लोग नेकोकार होते हैं उनकी रूह तो सुकून से निकाल दी जाती है, और जो गुनहगार होते हैं उनकी रूह इंतहाई तकलीफ़ से उनके जिस्म से अलग होती है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आपने पूछा कि यह कैसे मालूम होता है कि किसी इंसान के मौत का वक्त करीब आ चुका है? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आसमान में हर इंसान के लिए 2 दरवाजे हैं। एक दरवाजे से इंसान के लिए रिज़्क़ ज़मीन पर उतारा जाता है और दूसरे दरवाजे से उसके अमाल दाखिल होते हैं। वहाँ एक दरख्त मौजूद है जिसके पत्ते पर इंसानों के नाम लिखे होते हैं। जब किसी इंसान के मौत का वक्त करीब आता है तो उसके नाम का पत्ता जर्द होकर उस शख्स के अमाल वाले दरवाजे के सामने गिर जाता है, और तब मुझे मालूम हो जाता है कि उस शख्स की मौत का वक्त आ गया है।
معراج کی رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسرائیل علیہ السلام سے ملے تھے، لیکن یہ ان کی آخری ملاقات نہیں تھی، کیونکہ اس واقعے کے 10 سال بعد حضرت اسرائیل علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کا وقت آ پہنچا تھا، اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت اسرائیل علیہ السلام دروازے پر کھڑے اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ آپ سے پہلے انہوں نے آج تک کسی سے اجازت نہیں مانگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے جبرائیل، اسے آنے دو۔ پھر حضرت اسرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں داخل ہوئے اور انہیں سلام پیش کیا۔ پھر فرمایا مجھے اللہ تعالیٰ نے آپ کی چاہت جاننے کے لیے بھیجا ہے کہ آپ دنیا میں ہی رہنا چاہتے ہیں یا پھر اللہ کے پاس آنا پسند کریں گے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے اعلیٰ اور عمدہ رفاقت پسند ہے۔ پھر حضرت اسرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرانے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاکیزہ روح، اے محمد بن عبداللہ کی روح، اللہ کی رضا اور خوشنودی کی طرف روانہ ہو، راضی ہو جانے والے پروردگار کی طرف جو غضبناک نہیں۔ ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام پیغمبر کے پاس کیسے پہنچتے ہیں؟ حضرت ادریس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کثرت سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور عبادت میں مصروف رہتے تھے اور فرشتوں میں نہایت محبت اور عقیدت و احترام کی نظروں سے دیکھے جاتے تھے۔ فرشتے ان کے پاس آتے تھے اور ان کی صحبت میں بیٹھا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر آئے اور انسانی شکل میں بہت دیر تک ان کی صحبت میں حاضر رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جب معلوم ہوا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ حضرت اسرائیل علیہ السلام ہے، تو انہوں نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ تم مجھے موت کا مزہ چکھاؤ۔ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ان کی روح نکالی اور پھر واپس کر دی۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں جنت اور دوزخ کو دیکھوں۔ چنانچہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجازت لے کر انہیں دوزخ دکھائی۔ وہ دوزخ دیکھ کر جنت میں آئے اور بہت دیر تک وہاں کے مناظر دیکھتے رہے۔ آخر میں جب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ آپ واپس تشریف لے چلیے، مگر حضرت ادریس علیہ السلام نے جواب میں کہا کہ جب تک جنت اور دوزخ کو پیدا کرنے والا مجھے یہاں سے جانے کا حکم نہیں دے گا، اس وقت تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا میں قانون خداوندی کے مطابق موت کا ذائقہ چکھ چکا ہوں اور اب میں جنت میں آ گیا ہوں۔ حق تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تم کو اس سے نہیں نکالیں گے، لہٰذا میں یہاں سے نہیں جانا چاہتا۔ دوستو، یہ زندگی بڑی مختصر ہے، اس کا کوئی بھی پتہ نہیں یہ کب ختم ہو جائے اور کس وقت اللہ تعالیٰ کا بلاوا آ جائے۔ اس دنیا میں ہمارے آنے کا مقصد ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں، نیک اعمال کریں، اچھے اچھے کام کریں، نہ کہ ہم اپنی زندگی کو گناہوں میں صرف کر دیں۔ ہمیں موت آنی ہے اور ہم نے قبر میں بھی جانا ہے، مگر افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہم اس کے لیے کوئی تیاری نہیں کر رہے۔ ہم نے خود کو تیار ہی نہیں کیا، ہمارے پاس ساتھ لے جانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس وقت ہے، ہمارے پاس صحت بھی ہے اور اللہ پاک نے ہر قسم کی معذوری سے بھی ہمیں بچایا ہوا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس دنیا میں نیکی کریں، اچھے کام کریں، اپنی زندگی اس راستے پر ڈال دیں جس کا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔